अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ मेरी प्यारी प्यारी शहज़ादियाँ ठीक ठाक होंगी, खैर वाफियत से होंगी। तो जी शहज़ादियों, आपकी प्यारी सी बहन आपके लिए एक प्यारा सा छोटू सा मुन्नू सा व्लॉग लेकर आ चुकी है। तो शहज़ादियों, इस व्लॉग में आज हम बहुत ही प्यारी प्यारी बातें करेंगे। तो बेटियों की परवरिश के तो हर कोई जो है ना बताता है कि बेटी की परवरिश ऐसे करनी चाहिए, अगले घर में जाके ये परेशानी ना हो, वह परेशानी ना हो। तो शहज़ादियों, कभी भी कोई ये नहीं सोचता कि हमारे घर में जो है ना वो अगली बेटी ने आना है, तो हम अपने बच्चों की अच्छी परवरिश करें, उनका जो है ना अच्छी तरबियत करें। तो शहज़ादियों, ये सारी चीज़ें जो होती हैं इनके बारे में ज़रूर इंसान को सोचना चाहिए। ये ऐसी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी जिसके साथ आपके बच्चों की शख्सियत जो है ना वो चेंज हो जाएगी। तो चले जी करते हैं स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से अपने प्यारे से खूबसूरत से दिन का आगाज़ करते हैं। तो शहज़ादियों, जिस काम में बिस्मिल्लाह पढ़ ली जाए तो बहुत सी नेमतें और बरकतें जो है ना अल्लाह पाक उस काम में जो है ना वो शामिल कर देता है, और गैब के इल्म से जो है ना हमारी जो है ना वो अल्लाह पाक मदद फरमाते हैं। तो हमेशा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के हर चीज़ का आगाज़ करना चाहिए। तो जी शहज़ादियों, हम ऐसे क्या काम करें जिससे हमारे बच्चों की शख्सियत, हमारे स्पेशली बेटों की शख्सियत जो है ना वो चेंज हो जाए। अच्छा, हम जो है ना पर्सनली तौर पे मैं आपको बात बताऊंगी, मेरे जो बेटे हैं ना उनकी ये नेचर हो गई है कि हर चीज़ जो है ना ज़िद जो है ना उनकी, मेरा छोटा जो वाला बेटा जो है ना हसन, तो वो हसन साहब की ये होती है कि मेरी हर चीज़ जो है हर ज़िद पूरी की जाए। तो शहज़ादियों, मैं ना इतनी कोशिश कर रही हूँ ना कि उसकी ये हैबिट को चेंज करूँ, क्योंकि शहज़ादियों बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनमें ना बच्चे की ज़िद हम पूरी नहीं कर सकते। आप इस चीज़ को अच्छे तरीके के साथ समझ सकती हैं। सम टाइम बच्चों का ना कहते हैं कि जी हमें बाहर लेकर जाए, हमने जाना है तो हमने बाहर जाना है, मतलब कि उनको कोई अदर ऑप्शन जो है ना चॉइस भी दे दी जाए ना, लेकिन वो उसको एक्सेप्ट नहीं करते और कहते हैं कि हमने ये काम करना है तो करना है। तो शहज़ादियों, सबसे पहले हमें अपने बेटों की ये हैबिट को चेंज करना चाहिए कि वो ज़िद्दी ना हो। जो ज़िद्दी बच्चे होते हैं ना, उनकी ज़िद्दें बचपन से लेके ना शहज़ादियों, ज़िद बच्चों की मान मान के ना बड़े होते हैं, ताकि इवन दोस्त के जब वो यंग एज में आ जाते हैं ना, बड़े हो जाते हैं, टीन एज से निकल जाते हैं, तो फिर भी उनकी ज़िद होती है। और आप खुद अच्छे तरीके के साथ समझेंगी फिर बड़े बच्चों की क्या क्या ज़िदें होती हैं। तो इसलिए जब हम छोटे से बच्चों को ही काबू कर लेंगे ना, मतलब उनकी ज़िद को, उनको समझाना आहिस्ता आहिस्ता प्यार से मोहब्बत से समझाना शुरू कर देंगे, तो ये हैबिट भी उनकी ख़त्म हो जाएगी। हमेशा जो है ना हम बच्चों को हमेशा गुस्से से डांट डपट कर कहते हैं ये काम नहीं करना। अगर हम उसको अल्टरनेट कोई चीज़ दे दें, बेटे ये काम ऐसे कर लेते हैं, ये आप नहीं करें, इसको हम ऐसे कर लेते हैं, तो बच्चे ज़रूर मान लेते हैं। तो बच्चों के अंदर जो है ना, बेटों के अंदर स्पेशली जो है ना, आप ये ज़िद वाली आदत जो है ना बिल्कुल भी ना डालें। तो जी शहज़ादियों, जैसे कि लड़के होते हैं ना, उनकी ख्वाहिश होती है कि जी हमने ये खाना खाना है तो हमने यही खाना खाना है, और माएँ क्या करती हैं, ये हकीकी बात है, माएँ करती है, अगर उस अल्टरनेट दूसरी जगह पे अगर बेटी कह रही है ना कि मैंने ये खाना खाना है और बेटा कह रहा है मैंने ये खाना खाना है, तो माँ हमेशा बेटे को प्रेफर करती है कि जी ये लड़का है तो इसकी बात मान लेती हूँ, तुम्हारी तो खैर है, तुम जो है ना वो हम कल कर लेंगे। इस बात से जो है ना हाउस वाइफ्स जो है ना, स्पेशली मदर्स जो है ना अग्री करेंगी कि हमेशा मुआशरे में जो है ना वो बेटों की बात मानी जाती है, बेटों की हर बात मान ली जाती है, वो कुछ भी कहते हैं उनकी बात मान ली जाती है। घर में खाना पीना जो भी कुछ होना, उनकी हर बात मान ली जाती है। तो शहज़ादियों, याद रखिएगा, अगर बेटियों की हम जो है ना वो करते हैं ना कि बेटियों को हर चीज़ में जो है नोक टोक, ऐसे ना करो ऐसे ना करो, तो बेटों को भी करनी चाहिए। बेटियों को ज़्यादा प्रेफर, जिस तरीके का हमारा मुआशरा है ना उसमें सबसे ज़्यादा बेटों को जो है ना अहमियत दी जाती है। अभी भी ऐसे होगा, लेकिन जो है ना काफ़ी हद तक चेंजेस आ गई हैं, लेकिन जो है ना बेटों को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, इंपॉर्टेंस दी जाती है, और बेटियों को कम दी जाती है। तो याद रखिएगा शहज़ादियों, बेटियां जो होती हैं उन्होंने अगले घर चले जाना होता है, तो उनको भी थोड़ी सी इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। थोड़ी क्या, बिल्कुल बराबर मैं कहती हूँ देनी चाहिए। बेटियां जो कौन सा किसी से कम होती हैं। तो आजकल यकीन करें, जब मेरा हसन होने वाला था ना, हसनैन सॉरी, मेरा बड़े वाला बेटा, तो मेरी ये ख्वाहिश थी कि मेरे ना अल्लाह पाक मुझे बेटी दे। तो फिर ना मैं मुझे ना मेरे घर में जो है ना फर्स्ट वाला जो बेटा हसनैन जो है ना वो हुआ, तो फिर जो है ना जब हसन होने वाला था, फिर भी मैं यही दुआ करती थी, अल्लाह पाक मुझे बेटी दे। अच्छा, जब भी मैं बाज़ार में जाती हूँ, मेरी ज़्यादातर ना लड़कियों की चीज़ों पे ज़्यादा नज़र होती है, तो मैं दुआ यही करती हूँ अल्लाह पाक मुझे बेटी दे, लेकिन फिर हसन साहिब हो गए। लेकिन शहज़ादियों, जो रहमतें होती हैं ना, नेमतें जो होती हैं उनका हिसाब होना होता है, जो रहमतें होती हैं उनका हिसाब नहीं होना होता। तो बेटियों की भी बात मान ली जानी चाहिए। तो कभी भी ये नहीं करना चाहिए कि बच्चों की बात माननी है और जो है ना बेटियों की नहीं माननी। तो ये चीज़ जो है ना याद रखिएगा, घर से ही ये चीज़ें शुरू होती हैं। तो आप अपने बच्चों की शख्सियत को चेंज करना चाहते हैं ना, बच्चों के माइंड में उस वक्त ही ये बात बैठ जाती है, हमारी तो हर चीज़ जो है ना, हर ख्वाहिश पूरी हो जाती है, तो हमें क्या, हमने मम्मा को जो कहना है मम्मा ने वही बात मान लेनी है। तो बेटियों को भी प्रेफर किया करें, बेटियों को भी इम्पोर्टेंस दिया करें।
تو اس سے یہ ہوگا کہ بچوں کو یہ پتہ ہوگا، ان کے بیٹوں کے ذہن میں یہ ہوگا کہ ہماری ماں جو ہے نا ہماری بہن کی بھی بات مان سکتی ہیں، یہ ضروری نہیں بیٹوں کے دل سے یہ بات نکال دیں کہ یہ بیٹے کی بات ہی مانی جائے گی۔ بیٹوں کے دل میں ہوتا ہے نا کہ ہماری بات مانی جائے گی، بہن کو کیا کسی نے کہنا، نہیں شہزادیوں، بیٹیوں کی بھی بات ماننی چاہیے۔ تو جی نیکسٹ جی شہزادیوں، بہت سے لڑکے جو ہے نا وہ ایسے ہوتے ہیں جب ان کا مطلب کہ سم ٹائم ایسے ہو جاتا ہے نا کہ ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ جی آپ نے جو ہے نا ہماری مرضی کی جو ہے نا وہ اسٹڈی کرنی ہے، ہماری مرضی کا پڑھنا ہے۔ تو ان کی جو شخصیت ہوتی ہے، ان کا جو دماغ ہوتا ہے، ان کے دماغ میں جو چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، سوچے شہزادیوں اگر آپ کو رائس پسند ہے اور میں آپ کو روٹی سرو کرنا اسٹارٹ کر دوں اور آپ کا من ہو دوسری طرف رائس پڑے ہوں، آپ نے کہنا ہے نا میں نے رائس کھانے ہیں، اور ہم کہیں کہ نہیں جی آپ نے روٹی ہی کھانی ہے، وہ یا تو آپ روٹی اگل نگل کر کے کھا لیں گے یا کھا کر اس کو وامٹ کر دیں گے، کچھ نہ کچھ ایسے ہوگا۔ تو شہزادیوں بیٹوں کے معاملے میں نا مائیں جو ہوتی ہیں نا بڑی کانشیس سی ہو جاتی ہے کہ ہماری مرضی کا جو ہے نا آپ نے پروفیشن چوز کرنا ہے۔ تو شہزادیوں مائنڈ سیٹ جو ہوتا ہے نا، جو انسان کا ذہن ہوتا ہے، اس نے اپنی مرضی سے چوز کرنا ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیے گا اگر آپ بچوں کو اپنی مرضی کے مطابق کر لیں گے نا کہ آپ نے جو ہے نا میری مرضی کا پروفیشن چوز کرنا، اس کی شخصیت پہ بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ وہ کیسے شخصیت پہ فرق پڑے گا؟ کیونکہ آپ نے تو اس کو اس کا پروفیشن ہی چوز نہیں کرنے دیا۔ اگر فار ایگزامپل ایک بچہ ہے، اس کو فوٹوگرافی کا شوق ہے، ویڈیو میکر بننے کا شوق ہے، اور آپ جو ہے نا اس کو کسی آلٹرنیٹ کسی دوسرے کام میں لگا دیں، جی نہیں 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 آپ نے یہ کام نہیں، آپ نے جو ہے نا ڈاکٹر بننا ہے، تو فوٹوگرافی میں، ویڈیو میکر میں اور ڈاکٹری میں کتنا فرق آ گیا نا۔ اس بچے کا اس کام میں من نہیں لگے گا، جو اس کی شخصیت پہ سوٹ کرتا ہے، جو اس کے من کو، اس کے دل کو، دماغ کو جو چیز ہے اس من چاہ رہا ہے نا، آپ اس کو جو ہے نا وہ کرنے دیں۔ سم ٹائم بچوں کی ماننی چاہیے، یہ نہیں کہ کبھی بھی بچوں کی ماننی نہیں چاہیے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے بچوں کی شخصیت کو چینج کرتی ہیں۔ تو یاد رکھیے گا شہزادیوں، سب سے بڑی بات میں آپ کو سکھاؤں، شخصیت میں ہوتا ہے کہ بہت سے لڑکے ہوتے ہیں، کسی کی نیچر کیسی ہوتی ہے، کسی کی کیسی ہوتی ہیں۔ آپ نے اپنے بچوں کو لڑکی کی رسپیکٹ کرنا ضرور ضرور سکھانا ہے شہزادیوں، یہ بہت ہی اچھی چیز ہے۔ ہاؤس وائفس جو ہے نا، مدرس جو ہے نا، ان کو چاہیے لڑکیوں کی رسپیکٹ کرنا جو ہے نا ان کو سکھائیں۔ جیسے ہوتا ہے نا کہ لڑکیوں کی رسپیکٹ نہیں کرتے، بہت سے لوگ میں نے دیکھا ہے اتنی ویڈیوز آنکھوں کے سامنے، شکر الحمدللہ میرے ہسبینڈ بہت اچھے ہیں، تو لیکن لوگوں کی میں بات کر رہی ہوں کہ میں نے بہت سی ویڈیوز دیکھتی ہوں کہ لڑکیوں کو مارنا اور جو ہے نا جب شادی ہو جاتی ہے اور ان کے جب منہ پہ نشان بنا دینے، مطلب اتنا ان ٹارچر کرنا مینٹلی فزیکلی۔ تو مدرس کو نا یہ سکھانا چاہیے اپنے بچوں کو کہ لڑکیوں کی رسپیکٹ کرنا۔ اچھا بچے جو ہوتے ہیں نا وہ اپنے گھر سے ہی جو ہوتی ہیں، جیسے کہ لڑکیاں اپنے بہنوں کو جو مرضی کہہ لیا، مائیں کچھ بھی نہیں کہتی، تو جو مرضی کہہ لیا، باتیں سنا لی، تو وہی چیزیں جو ہوتی ہیں نا جب ان کی شادی ہو جاتی ہے، وہی اپنی بیویوں کے ساتھ مطلب بےعزتی کرنا، بلکہ اس سے بھی زیادہ جو ہے نا لڑکوں کے اندر آ جاتی ہیں عادتیں کہ یہ تو میری بیوی، اس کو میں جو مرضی کہوں مجھے کسی نے کیا کہنا ہے۔ تو جو آتی ہے نا مدرس، ان کو چاہیے کہ اپنے بیٹوں کو لڑکیوں کی، بیٹیوں کی، بہنوں کی رسپیکٹ کرنا مسٹ جو ہے نا وہ سکھائیں۔ اور یہ بہت اچھی چیز ہے کہ اگر آپ ایک لڑکا ہے یا کوئی بھی آدمی ہے جو لڑکی کی رسپیکٹ کرتا ہے، کسی کی بہن کی، کسی کی بیٹی کی رسپیکٹ کرنا بھی نا، میں کہتی ہوں آج کل کا جس طریقے کا دور ہے نا شہزادیوں، یہ بہت ہی کمال کی چیز آپ اپنے بچوں کے جو ہے نا اندر لے کر آئیں گے، اور ان کی شخصیت کو جو ہے نا ادر پیپلز بھی جو ہے نا وہ ضرور لائک کریں گے کہ فلاں کا بیٹا ہے، اس نے اپنے بیٹے کی کتنی اچھی تربیت کی ہے، کہ اس نے کبھی نگاہ اٹھا کے نہیں دیکھی، اتنی مطلب کہ نا پیار سے، محبت سے، تحمل سے جو ہے نا وہ بات کرتا ہے۔ اور جو ہے نا شہزادیوں، آپ نے ضرور اپنے بچوں کو جو ہے نا لڑکی کی رسپیکٹ کرنا سکھانا ہے، تو سکھانا ہے۔ تو این ادر شہزادیوں جو ہے نا اپنے بچوں کے اندر نا، لڑکوں کے اندر اسپیشلی، لڑکے جو ہوتے ہیں نا بڑے غسیلے ہوتے ہیں، ایک منٹ میں غصہ کر لیا، گالیاں نکالنے شروع کر دی، برا بھلا کسی کو کہنا شروع کر دی، ایون دوست کی کوئی جیسے فار ایگزامپل ڈرائیونگ کر رہے ہیں تو راستے میں کوئی آ گیا، غلطی ایون دوست کی اپنی بھی ہے تو پھر بھی جا کے اگلے بندے پہ جو ہے نا وہ غصہ کرنا اسٹارٹ کر دیا۔ تو اس غصے کی عادت کو آپ نے اپنے بچوں کے اندر سے جو چینج کرنی ہے، انہیں ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کروا کے، مطلب ان کو جب غصہ کریں ان کو پیار سے، تحمل سے سمجھائیں، ان کے اندر صبر کی عادت جو ہے نا لے کر آئیں۔ تو شہزادیوں یہ چیزیں جب بچوں کے اندر سے چینج ہو جائیں گی نا، یقین کریں زندگی بہت آسان ہو جائے گی، اور اگلی جو کسی نے آپ کے گھر آنا ہے نا اس کی بھی زندگی بہت آسان ہو جائے گی۔ اس لیے یہ ساری چیزیں آپ نے اپنے بچوں کے، اپنے بیٹوں کے اندر چھوٹے ایج میں ہی آپ ان کو سکھائیں گے تو وہ اس چیز کو جو ہے نا وہ کریں گے، مانیں گے۔ تو اگر آپ اس کو نہیں سکھائیں گے تو پھر جو ہے نا بہت خرابی والا کام ہو جائے گا۔ تو یہ چیزیں اپنے بچوں کے اندر ضرور لے کر آئیں، ان کی بیڈ ہیبٹس کو ضرور چینج کریں۔ تو جی شہزادیوں، یہاں پر میرے پیارے سے چھوٹو سے منو سے ولاگ کا ہوتا ہے اینڈ۔ اگر آج کا میرا ولاگ اچھا لگا ہو تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔